बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर अभी जुमेरात का दिन है और आज शौकीन दोस्तों के लिए आज एक ज़बरदस्त क्वालिटी की टेडी बकरियों की लाड़ दिखाने वाला हूँ। ये कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर अभी 15 बकरियाँ हैं और एक इसमें बच्चे वाली बकरी है। एक बच्चा आपको हमने गिफ्ट करना है और बाकी जो है ना आपसे 15 बकरियों का रेट लेना है। और रेट आज ऐसा होगा कि इंशाल्लाह मेरे पर भी आपका दिल खुश हो जाएगा। आप आल पाकिस्तान में मंडी या गोट फार्म घूमें, आप सबकी वीडियो देखें, सबका रेट चेक करें। इंशाल्लाह मेरे पर भी खलील गोट फार्म जैसा रेट आपको किसी भी गोट फार्म पे नहीं मिलेगा। मेरा 5 से 10 हज़ार रुपये दूसरे फार्मों से रेट सस्ता होगा। वजह क्या है, मेरे पर भी मैं आपको अपना ज़ाती माल दिखाता हूँ। आप ब्रोकर लोगों से बच के रहें, फराडी लोगों से बच के रहें, अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे। आपको मैंने इनकी खुराक भी बतानी है और इनकी कौन सी वैक्सीन होती है। हमारा तो बकरियों का काम दादा परदादा से है। अगर अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह आपका फार्म 100 में से 100% फार्मिंग में आपका मेरे पर भी कामयाब होंगे। अभी ये मैं वीडियो बना रहा हूँ फ्रंट कैमरे से, आपको मैंने बाइक कैमरे से आपको बकरियाँ चला फिला के भी दिखानी है और इनका रेट भी बताना है और कितने मंथ की ये बकरियां प्रेग्नेंट हैं और दांतों में क्या है और अगर आप लेना चाहते हैं तो इनमें क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा, पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो में आपको मैंने मालूमात लेनी है। अगर किसी से भी आप ऑनलाइन बकरियां खरीदारी करें ना तो सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे लाजमी बात किया करें। जो सही बंदा होगा ना वो आपसे वीडियो कॉल पे बात करेगा और जो फ्रॉडी बंदा होगा ना मेरे पर भी वो आपसे वीडियो कॉल बात नहीं करेगा। और इजी पैसा जायज़ कैश के चक्करों से आप दूर रहें। अगर पैसे भिजवाने हैं तो मेरे पर भी सिर्फ और सिर्फ बैंक अकाउंट में भिजवाने हैं। अगर आज आप इस तरह की लाड़ ले लेते ना तो आपका मेरे पर भी फार्म का माल है। आप पैसा ज़ाया करते हैं, दूसरा काम करते हैं, मुलाजमत करते हैं, अपना कारोबार बिजनेस करें, इसमें आपको इतना फ़ायदा होगा कि मेरे पर भी आपकी सोच भी नहीं है। मज़ीद आपको बकरियां बाई कैमरे से चेक करवाता हूँ, रेट भी सुने। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा आपने शेयर करना है। अगर ये बकरियां आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं, मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो मेरे पर अभी रात नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का अदील का होगा। इसके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं, इन नंबरों पे आप रब्ता करके कार्गो मंगवा सकते हैं। और ये माशाल्लाह से मेरे पर भी बाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी 15 बकरियां। और आज मैंने एक छोटी सी लाट बनाई है जो मेरे नए दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं। और आज 50 बकरियों की लाट में से मैंने 15 बकरियां निकाली हैं और 15 बकरियां माशाल्लाह मेरे पर अभी सारी वाइट टेडी और जिसे रूसी रेशियन ब्रीड कहते हैं। कलर वाली तो आपको बकरियां दिखाता था लेकिन आज आपको मैंने का शौक करवाने के लिए मेरे पर अभी सफ़ेद रूसी रेशियन ब्रीड की टेडी बकरियां दिखाता हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, ये तो मेरे पर अभी सैंपल के तौर पे मैं आज आपको 15 टेडी बकरियां दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं या मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं या और भी जिस नस्ल का माल लेना चाहते हैं, इंशाल्लाह आप जब खलील गोट फार्म पे विजिट करेंगे ना क्वालिटी भी आपको मेरे पर भी अच्छी देंगे और रेट भी जो ना सस्ता देंगे। आप इसमें चेक कर लें, मेरे फार्म पे कोई बकरी आपको बीमार नहीं मिलेगी, कोई नुक्स वाली नहीं होगी, कोई ऐब वाली नहीं होगी, सारी माशाल्लाह साफ़ सुथरी चीज़ें आपको मिलेंगी। और कोई मेरे पर भी 2 महीने की बकरी है, प्रेगनेंट है, कोई 3 माह की है और कुछ जो है इसमें चंद ऐसी बकरियाँ हैं जो तैयार हैं। और आज आपको नए दोस्तों के लिए वो ब्रीड दिखा रहा हूँ। ये माशाल्लाह मेरे पर भी 3 से 4 लीटर दूध भी देती हैं और 3 से 4 बच्चे। अगर आपका सर्दी का इलाका है या अगर आप दोस्तों का गर्मी का इलाका है या अगर आपका पहाड़ी इलाका है या चराई का सिस्टम है, ये नस्ल मेरे पर अभी हर जगह पे सर्वाइव भी करती हैं। और माशाल्लाह टेडी बकरी से जो ना कोई बकरी बेस्ट नहीं है। आप कोई भी अपना कारोबार करें, इस चीज़ में मेरे पर अभी हमारे पैगम्बरों की सुन्नत है। हमारे नबियों ने भी बकरियां पाली हुई, आप भी बकरियां पाल के देख लें। एक तो घर में बरकत भी होती है और सुन्नत वाला काम भी है और आपकी जना रिज़्क़ की भी जो ना मेरे पर अभी तंगी दूर होगी। लाट बड़ी बेहतरीन है मेरे पर अभी, सारी बकरियां खड़े कानों के अंदर है, सफ़ेद टेडी। इस तरह की लाट अगर आप ले लेते हैं तो मैं आपको खुश नसीब समझूंगा। इस तरह की लाटें और ऐसी बकरियां ऐसा रेट मेरे पर अभी बार बार नहीं मिलेगा।
میں نے کہا اور یہ والا ایک بکری کے ساتھ بچہ ہے یہ آپ کو فری دیں گے، باقی آپ سے 15 بکریوں کا ریٹ لیں گے، اور ریٹ ایسا ہوگا کہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ جمعرات کے دن کی آفر ہے، اور ایک اور بھی میں آفر دیتا ہوں، اگر آپ یہ ساری بکریاں 15 کی 15 بکریاں لیں گے نا، آپ کو ساری بکریوں کی کارگو بھی آپ کو پورے پاکستان میں خلیل گوٹ فارم کی طرف سے کارگو بھی آپ کو فری دیں گے۔ اور پرائس میں نے لاٹ کی دینی ہے، اگر 2 4 5 10 لینا چاہتے ہیں ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، جو 15 کا ریٹ ہوگا نا میرے پہلے بھی وہ ایک ہی ہوگا۔ ابھی یہ قربانی کی وجہ سے جو نا فصل کی کٹائی کی وجہ سے آپ کو 5 سے 10 ہزار روپیہ ابھی بکری سستی ملی ہے۔ آپ جتنا لیٹ کریں گے یا اگر آپ نے بکرا عید کا سیزن لگانا چاہتے ہیں، قربانی والے بکرے لینا چاہتے ہیں، ابھی میرے پہلے بھی دن ٹھیک ہے، آپ جلدی سے آ جائیں تو لاٹیں لے کے جائیں تو میرے پہلے بھی اچھا آپ دوستوں کو فائدہ ملے گا۔ اگر یہ 15 بکریاں پالتے ہیں 2 سے 3 بچے بھی دینا شروع کریں، کم سے کم بھی ان کا 3 ساڑھے 3 ماہ کے بعد کم سے کم بھی ان کا 30 بچہ ہوگا۔ اور اگر آپ ان کا 5 سے 6 ماہ کا ایک ایک بچہ بھی سیل کرنا چاہتے ہیں نا گوشت کے حساب سے، کم بھی 28 سے 30 ہزار روپے کا ان کا ایک بچہ سیل ہوتا ہے۔ آپ یہ چیز بھی چیک کر لیں، اس میں ماشاءاللہ کافی بچت ہے۔ اگر کتنے بچے ہوتے ہیں سال کے بعد، اگر آپ نہ بھی کمائی کریں گے 15 بکریوں سے آپ کم سے کم بھی 15 لاکھ روپے کی بچت ہے۔ خرچہ نکال کے آپ دیکھ لیں۔ اگر آپ کو گوشت کی ضرورت ہے نا تو آپ کے خود کے مطلب میرے پر بھی بریڈ ہوگی، آپ گوشت بھی ان کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر بکریاں جو بچے ہوتے ہیں نا وہ آپ فارمنگ کے لیے رکھ سکتے ہیں۔ دوبارہ بھی میں آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں، کارگو بھی فری ہے، لاڈ کا بھی آتا ہے میرے پر بھی۔ ریٹ جو دینے والا ہونا انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہوگا۔ تو میرے پر ابھی آتے ہیں ان کے ریٹ کی طرف، جلدی سے ریٹ بتاتا ہوں، ویڈیو ویسے بھی زیادہ بن گئی ہے۔ یہ پوری لاٹ آپ کو دیں گے 4,05,000 روپے کی، آپ کو جس کے اندر کارگو بھی فری ہے اور ایک بچہ بھی فری ہے۔ اس طرح کی لاٹ بڑی بہترین ہے۔ آپ 4,05,000 روپیہ اس میں اپنے بچوں کو لگا کے دینا تو انشاءاللہ آپ کو میرے پر بھی بہت بچت ملے گی۔ اور اس میں 30 سے 32 ہزار والی ٹیڈی بکریاں بھی ہیں۔ اگر یہ آپ جوڑی لینا چاہتے ہیں، میں آپ کو صرف اصل چیز کی پہچان کراتا ہوں، یہ ہلکی سے ہلکی بکریاں آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ جوڑی لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 70,000 روپے کی دوں گا۔ لاڑ میں آپ کو دے رہا ہوں 27,000 روپے کے حساب سے، کارگو بھی فری ہے۔ ایسی لاٹیں میرے پر بھی آپ کو نہیں ملے گی۔ اگر آپ نے گھر میں بڑے جانور رکھے ہو نا تو ان کا بچہ کچھ کھانا بھی کھا لیتی ہیں، اور ان کو سوکھا چارہ ملے، سبزہ ملے تو کھاتی ہیں۔ اگر آپ کا چرائی کا سسٹم ہے تو آپ کا پھر میرے پر بھی 1 روپے کا بھی خرچہ بالکل بھی نہیں ہوگا۔ چرائی پہ لے کے جائیں صبح کے ٹائم، شام کو پھر ان کو دوبارہ لے کے آئیں، یہ میرے پر بھی ان میں فائدہ ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور میں ویڈیو کا بھی اینڈ کرنے والا ہوں، آپ سے ایک اہم بات کر دیتا ہوں، آپ بکریاں خریداری کریں یا میرے پر بھی نہ کریں، بس یہ آپ نے ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کر دینا ہے، تاکہ میرے پر بھی آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑ سکتا ہے۔ آپ بکریاں لے ہم سے یا کسی اور فارم والوں سے لے، میں نہیں کہتا، لیکن اچھی کوالٹی کا مال لیں گے تو فارم کی رونق بھی بنی رہتی ہے، اور اچھی چیز کا میرے پر بھی ہر بندہ خریدار رہتا ہے۔ اگر 2025 کی تیاری تک ان کا ایک ایک بچہ بھی جو ہے نا کم سے کم ٹیڈی بکرا کو پتہ ہے 3 سے 4 اور 5 من تک ان کے بچے وزن کرتے ہیں۔ آپ کو میں نے کہا کم سے کم میرے پر ابھی سالانہ آپ کو 15 لاکھ روپے کی بچت ہے، آپ خرچہ نکال کے۔ لیکن اگر آپ میرے فارم پہنا چاہتے ہیں، 20,000 روپے والی ٹیڈی بکریاں لینا چاہتے ہیں، 25 والی لینا چاہتے ہیں میرے پر ابھی، وہ بھی آپ کو ملے گی، لیکن اس طرح کی کوالٹی والی آپ کو بکریاں نہیں ملے گی۔ پیسے میرے پر ابھی لگانے ہیں، ایک بار اچھی چیز خریداری کر لیں گے تو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہر ویڈیو میں ایک ہی بات کرتا ہوں، اچھا مال لیں، جن سے بھی لیں لیکن کوالٹی والا مال لیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی؟ اوکے، اللہ حافظ، دل کھول کر ہم لائک کو مشر